कराची में मुतअद्दिद बच्चों से ज्यादती का मुलजिम साथी समेत गिरफ्तार। पुलिस को 100 से जायद बदफेली के केसेस में मुलविस होने का शुबा। 2020 से 2025 के दरमियान 9 शिकायत रिपोर्ट हुई। साथ में एक ही शख्स का DNA मैच हुआ। SP इन्वेस्टिगेशन उस्मान सदोजई ने दावा किया 6 साल से एक ही DNA मैच होने पर पुलिस ने कार्रवाई शुरू की। 2 दिन पहले टीपू सुल्तान में छापा मारकर मरकजी मुलजिम इमरान को साथी वक्कास खान समेत गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार इमरान 2 बच्चों का बाप, मंसूर कॉलोनी का रिहायशी और पंक्चर लगाने का काम करता है। मुलजिम बच्चों को मोटरसाइकिल की सवारी का लालच देकर मलीर नदी के करीब ले जाता और ज्यादती का निशाना बनाता। 3 मुकदमात में बच्चों ने मुलजिम इमरान को शनाख्त कर लिया। एक लैब रिपोर्ट हमें आती है और उस लैब रिपोर्ट में ये लिखा होता है कि 2020 से लेके 2025 तक मुख्तलिफ मेल चाइल्ड के साथ ज़्यादती के केसेस हैं और उसमें ज़्यादती करने वाला एक है। और वो इस तरह से एक है कि क्योंकि जो सैंपल लिया गया विक्टिम की बॉडी से उसमें DNA मैच हो रहा है। मज़ीद इसकी तहकीक की गई तो एक पैटर्न हमारे सामने आया। बच्चे को ये एक मोटरसाइकिल पे पिक करता था और हमेशा उसको लालच देता था किसी न किसी किस्म की, और उसको लेके जाता था ये मलीर नदी की तरफ और ये ज़्यादती का निशाना बनाता था और फिर उसको वापस छोड़ के जाता था। तो फिर हमें वहाँ से ये शक हुआ कि ये वही आदमी है जो कि 6 साल से ये काम कर रहा है। जब तक पूरी इन्वेस्टिगेशन नहीं होती अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, लेकिन आप सिर्फ इस सैंपल से की बेसिस पे आप कह सकते हैं कि शायद केसेस 100 से भी ज़्यादा। अफवाज पाकिस्तान में मल्टी डोमेन ऑपरेशंस जंगी महाज पर कामयाबी की जमानत। अफवाज पाकिस्तान बदलते जंगी तकाज़ों से हमआहंग मल्टी डोमेन ऑपरेशंस के लिए भरपूर तैयारी में मसरूफ। मल्टी डोमेन ऑपरेशंस में फ़ज़ाई, ज़मीनी, साइबर, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का मरबूत अंदाज में इस्तेमाल। दूर मार करने वाले हथियारों के हमआहंग इस्तेमाल से दुश्मन की नकलो हरकत नामुमकिन बना दी जाती है। तबाहकुन बमबारी, साइबर और इंफॉर्मेशन ऑपरेशन से दुश्मन की फैसला साजी की सलाहियत मफरूज कर दी जाती है। अफवाज पाकिस्तान की ये मशक़ें जदीद टेक्नोलॉजी, तबाहकुन फायर पावर और इंतहाई दुरुस्त निशाना बंदी की सलाहियतों का मज़हर। मशक़ें अफवाज पाकिस्तान की पेशावराना महारत और मुख्तलिफ सर्विसेज के बाहमी इश्तराक को नुमाया करती हैं, जो मल्टी डोमेन ऑपरेशंस की पहचान है। पाकिस्तान और अमरीकी अफवाज की मुश्तरका मशक़ इंस्पायर्ड गैम्बिट का इनेकाद। दिफाई शराकतदारी मज़ीद मुस्तहकम। अमरीका ने पाकिस्तान के साथ मुश्तरका मशक़ इंस्पायर्ड गैम्बिट को दिफाई ताल्लुकात में नई जहद करार दिया। रवां हफ्ते अमरीकी और पाकिस्तानी फ़ौज ने नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर पबी में मशक़ इंस्पायर्ड गैम्बिट के दौरान तरबियत मुकम्मल की। मुश्तरका मशक़ में इन्फेंट्री की महारतों, जदीद हिकमत अमली और इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाइयों पर खुसूसी तवज्जो मरकूज़ की गई। मशक़ ने दोनों मुल्कों की अफवाज के दरमियान बाहमी एतमाद, हम आहंगी और अमली ताउन को मज़ीद मजबूत किया। सिंतास मुआहिदे के खिलाफ भारतीय इक़दामात पर अमरीकी जरीदे की पाकिस्तान की हिमायत। दी नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक सिंतास मुआहिदे की मुअत्तली के बाद जनूबी एशिया में पानी की सियासत ने खतरनाक रुख इख्तियार कर लिया। मुआहिदे की मुअत्तली इलाकाई कशीदगी में इजाफे का सबब बन सकती है। जरीदे का कहना है भारत का दुलिस्ती स्टेज 2 मनसूबा सिंतास मुआहिदे की खुली खिलाफ वर्जी है। भारत पानी को बतौर स्ट्रेटेजिक हथियार इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। दी नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक आबी डेटे की फराहमी रोकना बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। आलमी सालिसी अदालत भी वाज़ेह कर चुकी है, भारत मुआहिदा यकतरफा तौर पर मुअत्तल नहीं कर सकता। पार्लियामेंट में पाकिस्तान के खिलाफ बोलने नहीं दूंगा। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने पॉलिसी बता दी। मीडिया टॉक में कहा कौमी असम्बली में फितना और फसाद फैलाने की इजाजत नहीं देंगे। पाक फौज और इदारों के खिलाफ फर्जा सदाई नाकाबिले बर्दाश्त है। पुरअमन एहतजाज हर किसी का हक है। एहतजाज पुरअमन हो तो कोई मुमानियत नहीं, जब तोड़ फोड़ खून खराबा हो तो फिर तशवीश होती है। पार्लियामान तमाम मसाइल हल करने की जगह है। वज़ीर आज़म से मुशावरत करता हूँ, वो किसी काम से नहीं रोकते। ऑपोजिशन अवामी मसाइल हल करने के लिए पार्लियामेंट आए। ऑपोजिशन लीडर ठीक बातें करते रहेंगे तो उन्हें फ्लोर मिलता रहेगा।
محمود خان اچکزئی سینئر سیاستدان اور قابل احترام ہیں، ان کا اپوزیشن لیڈر بننا بانی پی ٹی آئی کا اپنی پارٹی پر عدم اعتماد ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شجیل انعام ایمن کی گفتگو، بولے بانی پی ٹی آئی ڈی چوک پر محمود خان اچکزئی کے خلاف باتیں کیا کرتے تھے، ہماری سیاست ایک دوسرے پر تنقید تک محدود ہو گئی، منفی سوچ کے ساتھ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ سندھ کے سرکاری ہسپتالوں میں مفت علاج کی سہولت ہے، جیسی کارکردگی سندھ حکومت نے دکھائی دیگر صوبے بھی دکھائیں۔ اپوزیشن لیڈر کی تعیناتی حکومت کا احسن اقدام، حکومت نے مثبت قدم اٹھا لیا، پی ٹی آئی بھی مثبت اقدامات کرے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا محمود خان اچکزئی مشکل وقت کے ساتھی ہیں، ان کے بارے میں نواز شریف اور شہباز شریف کے خیالات مثبت ہیں۔ بانی پی ٹی آئی ڈائیلاگ کے لیے تیار نہیں، تحریک انصاف والے کہتے ہیں بانی کو ڈائیلاگ پر تیار کر لیں گے۔ پی ٹی آئی واپس آئے اور سٹینڈنگ کمیٹیوں میں بیٹھے۔ پی ٹی آئی کی تیاریوں سے لگتا ہے کہ وہ 8 فروری کی کال کو واپس نہیں لیں گے، وہ احتجاج کی ناکامی کے بعد پارلیمنٹ میں آئیں اور بھرپور کردار ادا کریں۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایرانی ہم منصب عباس عراقچی سے ٹیلی فونک گفتگو، دونوں رہنماؤں کا ایران اور خطے کی مجموعی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے خطے میں امن و استحکام کی امید ظاہر کی، باہمی دلچسپی کے امور پر دو طرفہ مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ ایران میں احتجاج کے اصل مجرم ٹرمپ، آیت اللہ علی خامنائی نے امریکی صدر کو جانی اور مالی نقصانات کا قصوروار قرار دے دیا، کہا امریکہ اور اسرائیل فسادات کی منصوبہ بندی اور عملی کارروائی میں شامل ہیں۔ ایران میں جاری حکومت مخالف پروپیگنڈا امریکی اسرائیل سازش ہے، سازشیں ایران کو کمزور نہیں کر سکتی۔ ایرانی دفتر خارجہ کا کہنا ہے G7 ممالک کا بیان مداخلت ہے، امریکی اور اسرائیلی حکام کے بیانات تشدد پر اکسانے کا واضح ثبوت ہے۔ تشدد میں اسرائیلی کردار کے ناقابل تردید شواہد موجود ہیں۔ پرامن احتجاج کو صہیونی حمایت یافتہ دہشت گردوں نے پرتشدد بنایا، مظاہرین اور سیکورٹی اہلکاروں پر حملے کیے گئے، موساد سے تربیت یافتہ دہشت گرد گروہوں کو اسلحہ فراہم کیا گیا، سیکورٹی اداروں نے دہشت گرد نیٹ ورکس کو ناکام بنا کر اسلحہ برآمد کیا۔ G7 ممالک نے مظاہرین کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے پر ایران کو پابندیوں کی دھمکی دی تھی۔ صدر ٹرمپ کا مظاہرین کو پھانسی نہ دینے پر ایران سے اظہار تشکر، کہا حملے سے روکنے کے لیے مجھے کسی نے قائل نہیں کیا، میں نے خود ایران پر حملے کا فیصلہ ترک کیا، ایران نے کسی ایک کو بھی پھانسی نہیں دی، اس بات کا گہرا اثر ہوا، ایران کی جوہری افزودگی کی صلاحیت کو ختم کر دیا۔ سعودی عرب، قطر، UAE نے امریکہ میں $2 ٹریلین کی سرمایہ کاری کا اعلان کیا۔ صدر ٹرمپ کا ایک بار پھر پاک بھارت جنگ رکوانے کا تذکرہ، بولے پاک بھارت جنگ سمیت 8 جنگیں رکوائیں۔ پاکستانی وزیر اعظم نے کہا کہ میں نے کروڑوں جانیں بچائیں، وزیر اعظم شہباز شریف نے میرے متعلق جو کچھ کہا وہ اعزاز ہے۔ لندن میں ایرانی سفارت خانے کے باہر احتجاج، متعدد افراد پولیس حراست میں، ایرانی سفارت خانے نے پرچم اتارنے کے واقعے پر توڑ پھوڑ کا مقدمہ درج، سفارت خانے کے باہر ہنگامہ آرائی، پولیس اہلکاروں پر اشیاء پھینک کے جانے کا الزام۔ احتجاج کے دوران مظاہرین اور اہلکار آمنے سامنے چلا، 4 پولیس افسر اور 4 مظاہرین زخمی۔ ایرانی سفارت خانے کے اطراف سیکشن 35 نافذ، اضافی پولیس نفری تعینات، سفارتی علاقے میں سیکورٹی ہائی الرٹ۔ گوادر اور سرگودا میں 2 ٹریفک حادثات، 24 افراد جاں بحق، مکران کوسٹل ہائی وے پر بس الٹ گئی، 10 افراد جاں بحق ہو گئے، 35 زخمی۔ حادثے کے بعد پاک فوج کی فوری امدادی کارروائی، لاشوں اور زخمیوں کو پاک بحریہ اور ریسکیو کی ایمبولینسز کے ذریعے PNS درمان جا اوماڑا لایا گیا۔ شدید زخمی مسافروں کی پاک بحریہ کے ATR کے ذریعے کراچی منتقلی۔ حادثے میں مرنے والے افراد مزدوری کے لیے جنونی جا رہے تھے۔ سرگودا میں دھند کی وجہ سے منی ٹرک نہر میں گر گیا، 14 افراد جاں بحق، مرنے والوں میں 6 بچے، 5 خواتین اور 3 مرد شامل، 9 زخمی ہسپتال میں زیر علاج، 3 افراد کی حالت تشویشناک۔ ریسکیو حکام کے مطابق منی ٹرک میں سوار 23 افراد اسلام آباد سے فیصل آباد جنازے میں شرکت کے لیے جا رہے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ٹرک حادثات پر اظہار افسوس، زخمیوں کو بہترین طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت۔ وزیر
वज़ीर आला पंजाब का कीमती इंसानी जानों की ज़िया पर अफसोस का इजहार। सोगवार खानदानों से ताज़ियत। कमिश्नर सरगोदा से हादसे की रिपोर्ट तलब। बालाई इलाकों में सर्दी उरूज पर। वादी नीलम में दूसरे रोज भी बर्फबारी। ताओबट में 1 फुट, अड़ंकेल में 1.5 फुट बर्फबारी रिकॉर्ड। आइंदा 24 घंटों तक पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी जारी रहने का इम्कान। गिलगित बल्तिस्तान के बालाई इलाकों में मौसम शदीद सर्द। अस्तोर के बालाई इलाकों में वक्फे से बर्फबारी। स्कर्दू के बालाई इलाकों में और पहाड़ों पर बर्फबारी। 80% से जायद बालाई इलाकों का जमीनी राबिता मुनक़ता हो गया। लोग घरों में महसूर। खराब मौसम के बाइस परवाज़ें मनसूख। और ईरानी दारुल हुकूमत तेहरान में 3 धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक धमाकों से मुताल्लिक मालूमात हासिल की जा रही हैं।